तईन साहब, जो विजुअल्स हम देख रहे हैं खास तौर पे बलूचिस्तान से वो इस वक्त सामने आ रहे हैं, इस पूरे मुल्क में सबसे जिसमें वर्स्ट हिट एरिया जो है वो बलूचिस्तान है। तो क्या है वहां पे सूरत हाल? क्या पानी कुछ उतरना शुरू हुआ है? क्योंकि अभी तो हमें बताया जा रहा है बारिशें मजीद कंटिन्यू करेंगी, तो बारिशें रुकेंगी, पानी कुछ उतरेगा, फिर ही कोई थोड़ा सा नॉर्मलसी की तरफ जाने के इम्कानात होंगे। है क्या ओवरऑल वहां पे सूरत हाल? देखिए जी, फिलहाल सूरत हाल ये है कि हालात नॉर्मल होने का नाम ही नहीं ले रहे। गुज़िश्ता रात से जारी बारिश का सिलसिला वक्फे से इस वक्त भी जारी है। जिस मुकाम पर मैं मौजूद हूँ, सुबैदुल-हुकूमत कोयटा का नवाई इलाका है, इस वक्त भी यहाँ पर बारिश जारी है और पूरा इलाका जो है वो पानी में डूबा हुआ है। नवा किली का ये नवाई इलाका है कोयटा का, जहाँ इस वक्त काफ़ी सारी आबादी जो है वो सैलाबी पानी के अंदर मैसूर होकर रह गई है। इस इलाके को जो रास्ते जाते थे वो सैलाबी पानी आने की वजह से बंद हो गए हैं। इसी तरह अगर हम ओवरऑल सिचुएशन का जायजा लें तो लोरलाई से लेकर ज़ियारत, कोहलू, बारकान, डेरा बुगटी, पशीन, किला सैफुल्ला और इन इलाकों में कोयटा, फिर उसके बाद मस्तूम, कल्लात, खुजदार में इस वक्त बारिशें जारी हैं और इम्कान ये है, खदशा ये है कि खुदा न खास्ता गुज़िश्ता 3 दिनों के दौरान जो सूरत हाल थी, आइंदा 24 घंटों की सूरत हाल इससे बदतर होगी। हम कोई तबसरा नहीं करना चाहेंगे हुकूमती इकदामात पर। इस वक्त मैं नवाकिली के जिस इलाके में मौजूद हूँ, यहाँ के मकीनों की ज़ुबानी हम जानना चाहेंगे कि PDMA की जानिब से क्या इकदामात किए जा सके अब तक और बारिश से कितने सारे नुकसान हुए। अस्सलाम वालेकुम सलाम। मैं कायम खान या नवाकिली का सोशल एक्टिविस्ट हूँ। सबसे पहले यारवाई न्यूज़ चैनल के नुमाइंदों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हर वक्त बलूचिस्तान के आवाज़ पानी बहुत सारा है। इस हवाले से बात ये करना चाहते हैं कि 2 हफ्तों से तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला जारी है। PDMA तो क्या, PDMA तो एक इदारा है। यहाँ पर हमारे बलूचिस्तान के वज़ीर आला मीर अब्दुल कुद्दूस बज़िंजो और उसके सूबाई काबिने का नाम निशान कोई पत्ता भी नहीं है। और इसके जो तर्जुमान साहिबा है वो हज़ारों रुपए अपने मेकअप पे खर्च करके इस्लामाबाद से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है कि मैं तो दिन में वो मुश्किल 2 घंटे सोती हूँ। अरे बेचारी को ये पता नहीं है कि बारिश इस्लामाबाद में जारी या कोयटा में जारी है। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। बारिश कोयटा में जारी है और वो वर्जन जो इस्लामाबाद से दे रही होती है। ये एक इलाका में सोशल एक्टिविस्ट के तासुरात हैं। यही तासुरात का मुबेश यहाँ पर तमाम सैलाब ज़दगान के, सैलाब मुतासरीन के हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो बारिश बरस रही है, जो बालाई इलाके वहाँ से पानी बदस्तूर रफ्ता रफ्ता ज़्यादा हो रहे, सो उतरने की बजाय पानी का जो बहाव है वो बढ़ रहा है और इम्कान ये है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान सूरत हाल मजीद अबतर हो। बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा। हम देख रहे हैं जो सूरत हाल में बारिश तो बिल्कुल रुक ही नहीं रही है, अल्लाह माफ़। भी आज वो जो मौसम है, महकमा मौसमियात ने कहा जी सितंबर के अंदर भी ये बारिशें और इसी तरह की सूरत हाल रह रही हैं। अगेन प्रायोरिटीज़ क्या हैं? अब आज कुछ शहबाज शरीफ वापस आए हैं, उन्होंने कहा है कि जी हम इस पर फोकस करेंगे और खान साहब भी मेरा ख्याल है जा रहे हैं कुछ इलाकों में सैलाब ज़दगान को मिलने। देखें, बट इट्स नॉट इनफ। हमारी पिछले 24-25 साल से शहर इक़्तिदार के अंदर हम देख रहे हैं 2010 के अंदर जब आया था सैलाब, गाहे बगाहे इस तरह की जो नेचुरल क्लामिटीज़ हैं, जब भी इस तरह के मामला होते हैं तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट 18वीं तरमीम के बाद मुझे नहीं समझ आ रही थी। शेर रहमान साहिबा जो फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने रख के अच्छी बातें बता रही थी, लेकिन बुनियादी काम है प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स का। और प्रोविंशियल गवर्नमेंट से आगे जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं, 140A जो आर्टिकल का सेक्शन है, आर्टिकल 140A जो कहता है कि जो आपकी लोकल गवर्नमेंट्स को पूरी तरह एम्पावर्ड हो। चूंकि हम देख रहे हैं हमारे जमहूरियत पसंद लोकल गवर्नमेंट्स को एम्पावर नहीं करते, ना फाइनेंशियली एडमिनिस्ट्रेटिवली। जब वो एम्पावर्ड नहीं होती तो लिहाजा टेंट्स किसने पहुंचाने? जी सिंध गवर्नमेंट है, वो सिंध के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर या सिंध गवर्नमेंट का जो बंदा है, जी हम ये कर रहे हैं। फेडरल गवर्नमेंट ये कह रही है कि हम, गवर्नमेंट के हेडक्वार्टर के ऊपर ये बात हो रही है कि ये हो रहा है। बुनियादी तौर पर सैलाब, पता है मानसून के अंदर ये मामला हो जाते हैं, इमरजेंसी हो जाती है, तो ये तो सारे कॉन्टीजेंसी प्लान्स ऑलरेडी बने होते हैं और आपने उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करना होता है। ये हालत जो देख रहे हैं और इसके ऊपर अगर कह रहे हैं साथ साथ कि इस दफा जो बारिश हुई है ना वो भी अनप्रेसिडेंटेड हुई है, मतलब 10-15 सालों में इतनी बारिश देखी नहीं है। लेकिन ऑब्वियसली तो ये लॉन्ग टर्म आपने सारे अपने स्ट्रक्चर्स को बेहतर करना है ना। फुल आपके सारे मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है मतलब कि वो घटिया 2010 में जब सैलाब आया था, मैंने खुद कवर किया था खैबर पख्तूनख्वा आगे तमाम डीप इनसाइड जाके।
تب ہمیں یہ جو بریفنگز ہوئی تھی تب یہی بتایا گیا تھا کہ فیوچر کے اندر ایک پلان تیار کر لیا گیا ہے اور آئندہ اس طرح کا جو بھی اگر اس طرح کی کلیمٹی ہوتی ہے صاحب اور کون سے پلان ہوئے ہیں لیکن اس کے بعد کوئی بھی گورنمنٹ ہو دیکھیں آج وزیر اعلیٰ سندھ کہہ رہے ہیں جی 10 لاکھ ٹینٹ چاہیے بھائی چاہیے یہ تو ہمیں بھی پتہ نظر آ رہا ہے لوگ بیچاروں کو مددگار پڑے ہیں نہ ان کے اوپر چھت ہے نہ ان کے پاس سونے کے لیے کوئی زمین بچی ہے کیونکہ پانی میں وہ گرے ہوئے ہیں تماشا لگایا ہوا ہے مطلب آپ اگر فیڈرل بجٹ دیکھیں جو کہ پروونشل گورنمنٹ کو جاتا ہے 57% آپ کا جو فیڈرل کے پاس پیسے آتے ہیں وہ پروونشل گورنمنٹس کو چلے جاتے ہیں ارب ہا روپے ہیں اپنی من پسند کا پروجیکٹ ہے اس کے لیے جناب آپ دیکھیں گے ود ان نو ٹائم پیسے بھی ہو جاتے ہیں سارا کچھ ہے میں حیران ہوں کہ جی فیڈرل کے پی کی بھی لے لیں رپورٹ سر ان سے پوچھیں گے فیڈرل گورنمنٹ جی فنڈ بنا رہی ہے پروونشل گورنمنٹ فنڈ بنا رہی ہے خدارہ اس وقت ہمیں ان فنڈز جو ہے نا سیٹ اپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے جہاں کہیں بھی آپ کے پاس فنڈز پڑے ہیں وہاں سے نکالیں جب زندگی موت کا مسئلہ ہے لوگوں کے پاس گھر نہیں ہے چھت نہیں ہے تمام فصلیں تباہ ہو گئی ہیں لوگوں کے لیے ایک لمحہ گزارنا مشکل ہو رہا ہے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی دنیا ہماری مدد کرے گی تو پھر ہم اپنے لوگوں کے پاس پہنچیں گے کم از کم میری سمجھ سے تو یہ بالاتر چیزیں ہیں بہت سٹرکچرل چینجز کرنے تھے وہ نہیں کیے اب کلائمیٹ چینج ہے اب ہر سال پہلے سے زیادہ تباہی لے کر آ رہا ہے لیکن پھر بھی ہم نے جو اپنے شہروں کو اپنی جو بیچ میں پل ہیں جو نالیاں پکی کرنی ہوتی ہیں جو سارے کنال صاف کرنے ہوتے ہیں وقت سے پہلے وہ نہیں کرتے پریپیئرڈنس نہیں ہوتی اوپر سے موسم میں اس دفعہ بارش اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ ظاہر سی بات ایک چیلنج بن گیا ہے یہ ایڈمنسٹریٹو چیلنج بھی بن گیا ہے یاسر شیخ ملتان سے ہمارے ساتھ یاسر صاحب یہ بتائیے جہاں پہ آپ موجود ہیں اس وقت وہاں پہ سب سے زیادہ ضرورت لوگوں کو کس چیز کی ہے تاکہ اگر کوئی دیکھ رہا ہے ہماری توسط سے انہیں معلوم ہو کہ بھئی یہ چیزیں اس وقت جو وہاں پہ متاثرین ہیں ان کی ضرورت ہے اور وہ پہنچانے کی کوشش کرے سٹیزنز بھی جو اپنا رول ادا کرتے وہ ریاست تو کرے گی جو کرنا ہے جی اس وقت جو صورتحال ہے پہلے میں چاہوں گا کہ اس پہ بات کر لی جائے کہ جنوبی پنجاب میں اس وقت 9 لاکھ ایکڑ سے زائد رقبہ زیر آب ہے اور اس پہ کھڑی تمام فصلیں اور جتنی املاک ہیں وہ بالکل خس و خاشاک کی طرح بہہ چکی ہیں 6 لاکھ افراد براہ راست متاثر ہیں ڈی جی خان اور راجن پور میں رمک سے لے کے رجحان تک یہ 350 کلومیٹر طویل پٹی ہے اس کے دونوں طرف سے ایک طرف سے مغربی سائڈ سے کوہ سلیمان سے آنے والے ریلے اور شرقی سائڈ سے دریائے سندھ سے آنے والے ریلوں نے بیچ میں سینڈوچ بنا دیا آبادی کو آپ نے بات کی کہ ضروریات کیا ہیں ضروریات اس میں سب سے بڑی شیلٹر ہے خیمہ بہت ضروری ہے یہاں پینے کا صاف پانی آلدو کہ ہر جگہ پانی ہے لیکن پینے کو بوند تک میسر نہیں بیماریاں پھیل رہی ہیں بہت سارے مسائل ہیں لوگوں کے چونکہ اس ایریا نے قیام پاکستان سے لے کر آج تک اتنی فیٹل ڈیزاسٹر نہیں دیکھی اور اس کے لیے انتظامیہ بالکل تیار نہیں تھی اور یہاں میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جو وفاق اور صوبے کے درمیان جو کنفلکٹ ہے اور وہ ان کے درمیان کوارڈینیشن کا نہ ہونا بھی سب سے بڑا پرابلم ہے جس کی وجہ سے بہت سے وفاق کے ادارے اور صوبے کے ادارے وہ ایک دوسرے سے انٹر لنک نہیں ہیں لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کرنا ہے وہ ان کے اوپر ڈال رہے ہیں وہ ان کے اوپر ڈال رہے ہیں سیاسی مت بھیڑ کے اندر نقصان 6 لاکھ لوگوں کو ہو رہا ہے جو براہ راست متاثر ہو رہے ہیں اور میں آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ بالکل جو ذمہ دار پاکستان کے حکام ہیں ان کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایک انسانی المیہ ہے جو جنم لینے کو جا رہا ہے اور ایسا ڈیزاسٹر ہوگا انسانی المیہ کی صورت کے اندر جس کا شاید ہی کوئی تاریخ میں حوالہ موجود ہو اور میں اچھا یاسر یہ بتائیے گا کہ عثمان بزدار کی حکومت کے دوران ایک وہاں پہ بنایا گیا تھا خاص طور پر صدرن پنجاب کے لیے ایک وہاں پہ جی کہ یہ خاص طور پر پنجاب گورنمنٹ نے ایک سیپریٹ ڈپارٹمنٹ وہاں پہ سیٹ اپ کیا تھا کہ یہ لوگ جو ہے خاص طور پر جنوبی پنجاب کے معاملات کے انتظامات کو دیکھیں گے وہ کیا لوگ موجود ہیں وہاں پہ یا پھر حکومت کے خاتمے کے بعد وہ ختم کر دیا گیا تھا گورنمنٹ کہاں پر ہے دیکھیے خاور صاحب اس میں معاملہ یہ ہوا کہ یہ انفارچونیٹ ہے کہ جو جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ ہے وہ 100% انفنکشنل رہا اس کے اندر آپ نے 40% ان کو پاورز دی 60% اگین پھر لاہور کے اندر صوبائی دارالحکومت نے کیپچر کر کے رکھی ایون کہ ٹرانسفر پوسٹنگز کے اختیارات بھی ان کو نہیں دیے جس کی وجہ سے یہ برائے نام تو ضرور سیٹ اپ رہا جنوبی پنجاب کا اور یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے وہ طاقت وہ توانائی جس طاقت اور توانائی سے یہ ریسکیو آپریشن شروع ہونے چاہیے تھے امدادی سرگرمیاں شروع ہونی چاہیے تھی نہیں ہو پا رہی اب
लिमिटेड रिसोर्सेज हैं जो रेस्क्यू 1112 के पास हैं, लोगों को निकालना है। 6 लाख से ज़्यादा, ये मेरे आदाद शुमार नहीं, ये कमिश्नर डीजी खान के आदाद शुमार है जो बता रहा हूँ कि 6 लाख अफराद डीजी खान डिवीज़न के मुतासिर हुए हैं, उनको उन इलाकों से निकालना। 8 रोज़ हो गए हैं, पंजाब का सिंध और बलूचिस्तान को मिलाने वाली जो शाहराएँ हैं वो आपस में इंटरकनेक्ट नहीं है। सब्जियां जो बलूचिस्तान से फ्रूट आना था वो वहाँ का वहाँ गल सड़ रहा है। इधर से जो आपस की जो ट्रेड कम्युनिकेशन होनी थी या इमदाद अगर किसी ने भेजना कोई चाहता है तो यहाँ आ नहीं सकती, ज़मीनी रास्ते मौजूद नहीं है। तो इस सारी वो सूरत हाल से जो इसकी होलनाकी है या खौफनाकी है उसको मल्टीप्लाई करते जाइए।